औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा आयत नंबर 30। व इसकाला, और जब कहा रब्बु का आपके रब ने, लिल मलाइकति फ़रिश्तों से, इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दी खलीफ़ा, कि मैं ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ या ज़मीन में खलीफ़ा बनाने वाला हूँ। कालू, वो बोले, आतजअलु, क्या तू बनाएगा, फ़ीहा में युफ़सिदु फ़ीहा, अपना खलीफ़ा जो फ़साद बर्पा करेगा, व यस्फ़िकुद्दिमाअ, और खून रेज़ी करेगा, व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, हम तेरी तस्बीह बयान करते हैं और तेरी पाकी बयान करते हैं। काला, फरमाया, इन्नी आलमु, मैं जानता हूँ, मा ला तालमून, जो तुम नहीं जानते। व अल्लमा, और सिखाए, आदमल अस्माअ, आदम को कुछ नाम, व कुल्लहा, फिर इनको, सुम्मा अरदहुम, पेश किया, अलल मलाइकति, फ़रिश्तों पर, फ़काला, बस कहा, अम्बियूनी, बताओ मुझे, बिअस्माई, इनके नाम, हाउलाई, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। कालू, वो बोले, सुबहानका, तू पाक है, ला इल्म लना, हमें इल्म नहीं है, इल्ला मा अल्लमतना, मगर जितना तूने हमें सिखाया। इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, बेशक तू इल्म वाला और हिकमत वाला है। काला, फरमाया, या आदम, ए आदम, अम्बिहुम बिअस्माइहिम, इनको बताओ नाम। फलम्मा, पस जब, अम्बाहुम बिअस्माइहिम, उसने बताए ये नाम। काला, फरमाया, अलम अकुल्लकुम, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था, इन्नी आलमु, मैं जानता हूँ, गैबस समावाति वल अर्दी, आसमान और ज़मीन की पोशीदा चीज़ों को, वालमु, और मैं जानता हूँ, मा तुबदून, जो तुम ज़ाहिर करते हो, व मा तक्तुमून, और जो तुम छुपाते हो। बाइस कुलना, और जब हमने कहा, लिल मलाइकति, फ़रिश्तों से, तिस्जुदु, सजदा करो, लिया आदम को, फ़सजदू, पस उन्होंने सजदा किया, इल्ला इबलीस, सवाए इबलीस के, आबा, इनकार किया उसने, वस्तकबरा, और तकब्बुर किया, वकाना मिनल काफिरीन, और वो काफिरों में से हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन आयात का मफ़हूम है, तफसीर है। वइज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकति, जब तुम्हारे रब ने फ़रिश्तों से फरमाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और फ़रिश्तों के वाक़यात पर ज़िमनी तबसरे से पहले ये बात ज़हन नशी कर ले कि वाक़े का खुलासा जो है वो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तहलीक से पहले फ़रिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन में एक खलीफ़ा बनाने वाला हूँ। इस पर फ़रिश्तों ने अर्ज़ की है, अल्लाह अज़्ज़ वजल, क्या तू ज़मीन में इसको नायब बनाएगा जिसमें फ़साद फैलाएगा, खून बहाएगा, हालांकि हम तेरी हर वक़्त तस्बीह व तहलील करते हैं। अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से फरमाया, जो मुझे मालूम है वो तुम नहीं जानते। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तहलीक के बाद इन्हें तमाम चीज़ों के नाम सिखा दिए और फिर इन चीज़ों को फ़रिश्तों के सामने पेश करके फ़रमाया कि अगर तुम इस बात में सच्चे हो तो तुम ही खिलाफत के मुस्तहिक हो, तो इन चीज़ों के नाम बताओ। फ़रिश्तों ने ये सुनकर अर्ज़ की, ए अल्लाह, हमें तो सिर्फ़ इतना इल्म है जो हमें तूने सिखाया, सारी इल्म व हिकमत तेरे पास है। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से फ़रमाया, ए आदम अलैहिस्सलाम, इन तमाम अशिया के नाम बताओ। जब आदम अलैहिस्सलाम ने तमाम चीज़ों के नाम बता दिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़रिश्तों, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था कि आसमानों और ज़मीनों की तमाम छुपी हुई और ज़ाहिर चीज़ों को जानने वाला मैं हूँ। इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दी खलीफ़ा, ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। खलीफ़ा उसे कहते हैं जो अहकामात जारी करने और दीगर इख्तियारात में असल का नायब हो। अगरचे तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के खलीफ़ा हैं, लेकिन जहाँ खलीफ़ा से मुराद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है। फ़रिश्तों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खिलाफत की खबर इसलिए दी गई कि वो इनके खलीफ़ा बनाए जाने की हिकमत दरियाफ़्त करें और इन पर खलीफ़ा की अज़मत व शान ज़ाहिर हो। फ़रिश्तों से मशवरे के अंदाज़ में कलाम करने का सबब क्या है? याद रहे, अल्लाह ताला इससे पाक है कि इसको किसी से मशवरा की हाजत हो। अलबत्ता यहाँ खलीफ़ा बनाने की खबर फ़रिश्तों को ज़ाहिर तौर पर मशवरे के अंदाज़ में दी गई। इससे इशारतन मालूम होता है कि कोई अहम काम करने से पहले अपने मातहत अफराद से मशवरा कर लिया जाए ताकि इस काम में कोई हलश ना हो। अल्लाह ताला ने अपने हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी सहाबा इकराम से मशवरा करने का हुक्म दिया था।
جیسا کہ سورہ آل عمران میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، وشاورہم فی الامر، اور کاموں میں ان سے مشورہ کر لیجئے۔ انصار صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا وصف بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ امرہم شورا بینہم، اور ان کا کام باہمی مشورے سے ہی ہوتا ہے۔ آتجعل فیہا، کیا تو بنائے گا زمین میں من یفسد فیہا، زمین میں اسے نائب بنائے گا جو اس میں فساد پھیلائے گا۔ اس کلام سے مشورے کا مقصد اعتراض کرنا نہ تھا، بلکہ اس سے اپنے تعجب کا اظہار اور خلیفہ بنانے کی حکمت دریافت کرنا تھا، انسانوں کی طرف فساد پھیلانے کی۔ جب انہوں نے نسبت کی تو اس فساد کا علم انہیں تو صراحت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا تھا۔ وہاں فسادات کرتے تھے، کیونکہ زمین میں جو لوگ فساد کرتے ہیں ان کے بارے میں فرشتے اب کیا ہیں؟ فرشتے تو اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق ہیں، گناہوں سے معصوم ہیں، اللہ تعالیٰ کے معزز و مکرم بندے ہیں، بندے اللہ تعالیٰ کے مقرر و معظم ہیں، کھانے پینے مرد یا عورت ہونے سے پاک ہیں۔ فرشتوں کے بارے میں مزید تفصیل جاننے کے لیے انی عالم، میں جانتا ہوں، بے شک میں جانتا ہوں۔ فرشتوں کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، خلیفہ بنانے میں میری حکمتیں تم پر ظاہر نہیں۔ بات یہ ہے کہ انہیں انسانوں میں انبیاء بھی ہوں گے، اولیاء بھی ہوں گے، علماء بھی ہوں گے، حضرات علمی و عملی دونوں فضیلتوں کے جامعہ ہوں گے۔ تو فرشتوں کے بارے میں جاننے کے لیے مزید اگلی آیات میں ان کا صراحت کے ساتھ ان کا وضاحت کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تمام موجودات کا نمونہ اور عالم روحانی و جسمانی کا مجموعہ بنایا، فرشتوں کے لیے حصول کمالات کا وسیلہ بنایا، تو انہیں حکم فرمایا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو، کیونکہ اس میں آدم علیہ السلام کی فضیلت کا اعتراف اور اپنے مقولہ آتجعل فیہا کی معذرت بھی ہے۔ بہرحال تمام فرشتوں کو سجدہ کا حکم دیا گیا، ملائکہ مقربین سمیت تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، تکبر کے طور پر یہ سمجھتا رہا کہ وہ آدم علیہ السلام سے افضل ہے۔ اس جیسے انتہائی عبادت گزار فرشتوں کے استاد اور مقرب بارگاہ الہی کو سجدہ کا حکم دینا حکمت کے خلاف ہے۔ اپنے اس باطل عقیدے حکم الہی سے انکار اور تعظیم نبی سے تکبر کی وجہ سے وہ کافر ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام اور ابلیس کا واقعہ قرآن پاک کی 7 صورتوں میں بیان کیا گیا ہے۔ سجدہ سے متعلق چند شرعی احکامات یہ ہیں کہ آیت میں سجدے کا ذکر ہے، مناسبت سے یہاں سجدے سے متعلق چند احکام ہیں۔ سجدے کی 2 قسمیں ہیں، عبادات کا، تعظیم کا سجدہ۔ عبادت کا سجدہ کسی کو معبود سمجھ کر کیا جاتا ہے، تعظیم کا سجدہ وہ ہوتا ہے جس میں مسجود یعنی اس کی تعظیم مقصود ہوتی ہے۔ یہ قطعی عقیدہ ہے کہ سجدہ عبادت اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے اور کسی اور کے لیے نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی شریعت میں اس بات کا کسی کو اجازت اس کی ہے۔ تعظیمی سجدہ پہلی شریعتوں میں جائز تھا، ہماری شریعت میں منسوخ کر دیا گیا ہے، اب کسی کے لیے جائز نہیں، لہٰذا یہ پیر یا ولی مزار کو تعظیمی سجدہ کرنا بھی حرام ہے، کیونکہ یہ مسلمانوں کو مشرک و کافر بنا دیتا ہے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا بریلوی نے غیر اللہ کو تعظیمی سجدہ کرنے کے حرام ہونے پر ایک عظیم کتاب بھی لکھی گئی تھی۔ تکبر کی مذمت۔ اس واقعے سے معلوم ہوا کہ تکبر ایک ایسا خطرناک عمل ہے کہ بعض اوقات بندے کو کفر تک پہنچا دیتا ہے، اس لیے ہر مسلمان کو چاہیے کہ تکبر سے بچے اور تکبر نہ کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔